अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। अच्छा, हमारा जो बुनियादी अकायद का चैप्टर है वो कंप्लीट हो गया है। अब एक्सरसाइज आपने सारा, चूँकि हमने करवा दिया तो इसलिए आप एक्सरसाइज देखें तो सारे क्वेश्चंस आपने कर लिए हैं, तो उसके लिए अब आपको कोई मुश्किल नहीं होगी। अब हम पढ़ेंगे इस्लामी तशख़्ख़ुस अरकान इस्लाम, ये चैप्टर दोम है, सेकंड चैप्टर है इसका। अच्छा जी, अरकान इस्लाम यानी कि इस्लाम के असल में अरकान जो है ना, वो ये बुनियादी असूल हैं जिन पर एक अमारत, जैसे कि इस्लाम की पूरी अमारत कायम है, वो किस पर कायम है? अरकान इस्लाम पर, जो रुकन है इसके। और वो रुकन कौन कौन से हैं, उसमें कौन से आ जाते हैं? अब इसमें इसका तर्जमा है कि इस्लाम की अमारत 5 स्तूनों पर उठाई गई है। इस बात की शहादत कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं, और ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे हैं और उसके आखिरी रसूल है, और नमाज कायम करना और ज़कात देना और हज और रमज़ान के रोज़े रखना। अच्छा देख लें कि इस्लाम की इमारत कौन से 5 सतून किसको कहते हैं? जो पिलर्स हैं। जैसे कोई भी इमारत, उस वक्त उसके जो पिलर्स जब तक ना हो तो वो इमारत का जो है उसको कायम नहीं किया जा सकता। किसी भी चीज़ को बनाने के लिए उसके लिए पिलर्स, सतून एक अहम अहमियत के हामिल होते हैं। तो इस्लाम की इमारत जो है उसके पिलर्स कौन से हैं? शहादत, इस बात की शहादत कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और आखिरी रसूल हैं। नंबर 1। नंबर 2 नमाज कायम करना। तीसरा ज़कात देना। फोर्थ नंबर पे आ जाएगा हज करना, और लास्ट इसका है रमज़ान के रोज़े रखना। अब जो है इनकी अलग अलग थोड़ी थोड़ी डिटेल है जो इसमें है। हम सबसे पहले कलमा शहादत के बारे में पढ़ेंगे। कलमा शहादत जो है, कोई शख्स भी उस वक्त तक दायरा इस्लाम में दाखिल नहीं हो सकता जब तक कि वो कलमा शहादत पूरे यकीन से ना पढ़े और उस पर दिल से यकीन ना करे। वो क्या है? अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। देखें इसका मैं अलग से तर्जुमा आपको ताकि समझ आ जाए। अशहदु अन ला इलाहा, अशहद यानी मैं गवाही देता हूँ, अन ला इलाहा, ला का मतलब नहीं, इलाह का मतलब मबूद है, कि गवाही देता हूँ नहीं कोई मबूद, इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा, यानी मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं। वहदहु ला शरीका लहू, वहदहु वो अकेला एक है, यानी कि एक है, ला शरीक नहीं कोई शरीक, ला का मतलब नहीं है, कोई शरीक नहीं उसके, यानी वो अकेला है और उसके अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं और उसके साथ कोई शरीक नहीं, कोई भी और शरीक नहीं। और इसके अलावा व अशहदु अन्ना मुहम्मदन, और मैं शहादत देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे, अब्दुहु उसके बंदे और उसके रसूल हैं। अब ये देखें इसमें इस तरह तर्जुमा है कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं, वो यकता है, यानी वहदहु वो यकता है, अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं, ला शरीक लहू, उसका कोई शरीक नहीं। और वह अशहदु अन्ना, और मैं इस बात की भी गवाही देता हूँ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे, अब्दुहु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु उसके बंदे, व रसूलहु और उसके आखिरी ब्रैकेट में है और इसके रसूल हैं, कि कुफ्र और शिर्क से निजात। अच्छा, कलमा शहादत का पहला हिस्सा अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू, कि अकीदा तौहीद का ही इलान व एतराफ़ है। कलमा शहादत दूसरा हिस्सा, यानी कलमा शहादत का पहला हिस्सा जो है वो है अकीदा तौहीद का ही इलान व इतराफ़ है। इसमें साफ साफ बताया ना कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं और ना ही उसका कोई शरीक है। दूसरा हिस्सा इस बात का ऐलान करता है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके सच्चे रसूल हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पेश करदा दीन ही दीन हक़ है, कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दीन पेश किया वो एक सच्चा दीन है। अब उसके अलावा कोई और दीन जो है वो उसको हक़ नहीं समझा जा सकता। जितने पिछले दीन हैं वो बातिल हो गए हैं, वो मनसूख हो गए हैं, इसलिए उनके दीन को आखिरी दीन समझा जाएगा। इन दोनों बातों की गवाही दिए बगैर कोई शख्स मुसलमान नहीं हो सकता। अच्छा, ये बात इसमें हो गई है क्लियर कि कोई भी शख्स उस वक्त तक दायरा इस्लाम में दाखिल नहीं हो सकता जब तक वो इस बात की ना सिर्फ ज़ुबान से बल्कि दिल से इस बात की गवाही ना दे कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। बज़ाहिर तौहीद और रिसालत दो बातें हैं, यानी कि ज़ाहिरी तौर पर बज़ाहिर तौहीद और रिसालत अलग दो बातें हैं, लेकिन
دراصل دونوں ایک ہی حقیقت کے دو پہلو ہیں۔ ظاہر ہے کہ اللہ کو مانے، جب تک اللہ کو تسلیم نہ کریں، اللہ کی پہچان نہ کوئی حاصل کرے تو اس پر وہ ایمان نہیں لا سکتا۔ اور چونکہ رسول پر ایمان لانے کا مفہوم یہ ہے کہ ان کی بتائی ہوئی تعلیمات کو اچھا اب حقیقی گواہی ہے کہ اللہ کو معبود اور محمد مصطفیٰ کو اس کا آخری نبی تسلیم کر لینے سے گواہی کی ظاہری طور پر ادائیگی تو ہو جاتی ہے، لیکن اس زبانی گواہی کے ساتھ ضروری ہے کہ کلمہ پڑھنے والے کا دل اس بات کی تصدیق کرے، یعنی اس بات، تصدیق کا مطلب ہے اس کو سچا مانے، اس کی گواہی دے۔ اور دل کی تصدیق کی عملی صورت کیا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہے۔ وہ کیسے تصدیق ہو سکتی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہے؟ ایسی اطاعت کہ دل کی تمام خواہشات شریعت اسلامی کے تابع ہوں، یعنی اس کی وہ اسی صورت میں یہ اطاعت حاصل کر سکتا ہے کہ اس کی اپنی خواہش جو ہے وہ رسول کی خواہش کے عین مطابق ہو، اپنی مرضی جو ہے وہ تب تک جب تک رسول کی مرضی کو نہ مانے، ان کی مرضی پہ نہ چلے کہ دل کی تمام خواہشات شریعت اسلامی کے تابع ہو، پوری یعنی شریعت جو اسلام ہے اس کے مطابق اس کی خواہشات ہوں۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یؤمن احدکم، یعنی کہ نہیں کوئی مومن ہو سکتا، احدکم تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن کامل نہیں ہو سکتا، کوئی ایک بھی یعنی کامل جو حتیٰ یہاں تک کہ یکون ہواہو، جب تک کہ اس کے دل کی خواہشات تابعا لما جئت بہ، جب تک کہ اس کے دل کی خواہشات میری لائی ہوئی شریعت کے تابع نہ ہو جائیں، یعنی اس کی جو دل کی خواہشات ہیں جب وہ میری شریعت کے تابع ہوں گی تبھی وہ مومن ہوگا۔ یعنی اپنے آپ کو مکمل حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں دے دینا، اپنے آپ کو کہ ان کی اطاعت پر چلنا، ان کی اطاعت کرنا۔ انسانی اگلا پوائنٹ ہے حقیقی گواہی ہے، اس کے بعد آ جاتا ہے انسانی زندگی عظمت کا ضامن عقیدہ۔ اچھا، اسلامی تاریخ کا مطالعہ بتاتا ہے کہ جب مسلمانوں نے اپنے قول و عمل سے توحید و رسالت کی گواہی دی اور اپنے تمام انفرادی اور اجتماعی معاملات میں شریعت اسلامی کو پوری طرح ان کا اہتمام کیا تو وہ انسانی عظمت کی بلندیوں پر جا پہنچے، یعنی کہ جب مسلمانوں نے اپنے قول یعنی کہنے سے اور عمل کرنے سے کس پر؟ توحید اور رسالت کی گواہی دی، صرف زبانی گواہی نہیں دی، اس کو صرف کہا بھی اور اس پر عمل بھی کیا، تو پھر کیا ہوا؟ وہ اپنی انفرادی الگ الگ زندگی اور اجتماعی یعنی مکمل سب کے ساتھ سب لوگوں کی زندگی جو ہے اجتماعی وہ معاملات میں ان کی جو ہے شریعت کی جب انہوں نے اطاعت کی، ان کو پوری طرح ان کا اہتمام کیا تو وہ انسانی عظمت کی اعلیٰ ترین عہدوں پر چلے گئے، اعلیٰ انسانی عہدوں کی بلندیوں پر جا پہنچے۔ لیکن جب یہ گواہی دلی تصدیق اور عملی اطاعت سے محروم رہ گئی، یعنی کہ جب یہ گواہی دلی تصدیق، زبان سے تو کہا لیکن دل سے تصدیق نہیں کی، تو پھر کیا ہوا کہ ہماری عظمت اور عزت خاک میں مل گئی۔ اس لیے زبان کے اقرار کے ساتھ ساتھ دل سے اس کو ماننا اور اس پر عمل کرنا۔ 2 پوائنٹ ہو گئے، اب تیسرا ہو گیا، یہ ہم پڑھ رہے ہیں کلمہ شہادت۔ اب ہم اس کے اگلے پوائنٹ پر آ جاتے ہیں، اس کے بعد آ جاتا ہے شروع ہو جاتا ہے نماز۔ یہ ہم کلمہ شہادت ہم نے پڑھا ہے، پھر اس کے بعد آ جاتا ہے نماز۔ تو نماز کا ٹاپک جو ہم نیکسٹ کر لیتے ہیں، تو امید ہے آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی، دل لگا کے پڑھیے۔